नमस्कार, एक्सप्रेस न्यूज भारत देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ सुरभि। रुक करते हैं बड़ी खबर की ओर। मरने के बाद 2 गज जमीन को जयपुर के नाई की थड़ी के लोग तरस रहे हैं। दरअसल नवासी कब्रिस्तान के लिए जमीन लेने को कई बार काट चुके हैं सरकारी दफ्तर के चक्कर, तो वहीं जनप्रतिनिधियों के चक्कर भी काट रहे हैं। आज जवाहर स्कूल नाई की थड़ी में आयोजित शहर के वरिष्ठ जनों और क्षेत्र के इमामों के साथ वरिष्ठ शिक्षाविद और समाज सेवी डॉक्टर आजम बेग की मौजूदगी में स्थानीय निवासियों का दर्द छलक गया है। लगभग 40,000 की आबादी 20 से 25 कॉलोनियों में निवास कर रहे विभिन्न बिरादरियों के मुस्लिम समाज के लोग 15 से 20 मस्जिदें, 8 से 10 मदरसे, लेकिन दुनिया से गुजर जाने के बाद अपनी मैयत को लेकर हजारों रुपए खर्च करके शहर की तरफ जाकर कब्रें ढूंढते हुए मुस्लिम समाज के वरिष्ठ जन कितना परेशान होते होंगे, इसका अंदाजा वही लगा सकते हैं। पहले भी कई बार सरकारी दफ्तर में चक्कर लगा चुके और जनप्रतिनिधियों को अपनी समस्याओं से अवगत करवा चुके स्थानीय नागरिक हर बार सिर्फ वादों और यकीन दहानियों तक ही सीमित हैं। आज शहर के वरिष्ठ जनों, स्थानीय निवासियों और क्षेत्र की मस्जिदों के इमाम साहिबान की अहम बैठक शहर की जानी मानी शख्सियत JLN एजुकेशनल ग्रुप के निदेशक, राजस्थान मदरसा बोर्ड के पूर्व सचिव डॉक्टर आजम बेग की अध्यक्षता में आयोजित हुई है, जिसमें डॉक्टर बेग द्वारा वर्तमान परिस्थितियों में राष्ट्र निर्माण में हमारी क्या भूमिका हो और जयपुर शहर में अपने हम वतन भाइयों के साथ कैसे समस्या नहीं समाधान बनी और नाई की थड़ी में दरपेश ज्वलंत कब्रिस्तान की समस्या का क्या समाधान हो, इस पर विस्तार से चर्चा हुई। डॉक्टर बेग ने कहा कि हमारे समाज को अल्लाह रब्बुल इज्जत ने खिदमत एक खल्क का मदरसे, कब्रिस्तान और मसाजिद के नाम पर सर्च करने का बेपनाह जज्बा अदा फरमाया है और इसका हर जगह इजहार होता रहता है। हमें बस इस बात का ख्याल रखना होगा कि हम इमदाद के नाम पर लिए गए एक एक पैसे का हिसाब रखें। हम समस्या के समाधान के लिए राज्य सरकार से भी वार्ता करेंगे, राजस्थान वक्फ बोर्ड के सामने भी अपनी मांग रखेंगे और जरूरत पड़ने पर शहर के भामाशाहों को भी आमंत्रित करेंगे और स्थानीय निवासियों से भी वार्ता करेंगे। ये भी निर्णय लिया गया है कि सभी इमाम साहिबान अपनी अपनी मस्जिदों में इस बाबत नमाजियों से राय मशवरा करें और आगे की रणनीति तय करें। ये भी तय किया गया है कि जल्द ही शहर के जिम्मेदार और समाज सेवी वरिष्ठ जनों को आमंत्रित कर स्थानीय सभी बिरादरियों के जिम्मेदारों और मस्जिदों के इमाम साहिबान को एकत्रित कर एक विशाल कार्यक्रम का आयोजन किया जाएगा। स्थानीय निवासियों के कब्रिस्तान के लिए जमीन की समस्या का समाधान किया जाएगा। प्रोग्राम का आगाज हाफिज मजहर बेग के तिलावत कुरान से हुआ, जहां पर वरिष्ठ समाज सेवी और आलिम दीन मौलाना जाबिर साहिब ने दुआ फरमाई। नाई की थड़ी जयपुर पहुंचने पर टीम के सदस्यों ने डॉक्टर आजम बेग का माला पहनाकर स्वागत भी किया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज नाई की थड़ी जयपुर के हमारे कुछ साथियों, शहर की कुछ जिम्मेदार शख्सियतों और इलाके की जो मसाजिद के अइम्मा साहिबान हैं, उनकी एक अहम बैठक मोहतरम जनाब हाफिज मजहर बेग साहब के स्कूल जवाहर एकेडमी में आयोजित की गई और इसमें कई सारी बातों पर इज़हार ख्याल किया गया। मौजूदा हालात क्या हैं, वक्फ बोर्ड के बारे में क्या फैसला सुप्रीम कोर्ट की तरफ से आया है और ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड समेत मुख्तलिफ मिली जमातों की क्या हिकमत अमली है, इस पर भी तबादला ख्याल हुआ। और कल चूँकि जुमा है और ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड की तरफ से पूरी लाइन ऑफ एक्शन तय कर दी गई है, जो आगामी 2-3 महीनों पर मुश्तमिल है। 24 सितंबर को दिल्ली में जंतर मंतर पर धरने का भी प्रोग्राम है। सुप्रीम कोर्ट की तरफ से जो अबूरी राहत फैसले में दी गई है, उसका हम इस्तकबाल करते हैं, लेकिन हमारी ये डिमांड थी और कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से मैं समझता हूँ अगर बात की जाए तो इसे मुकम्मल तौर पर मुस्तरद होना चाहिए था, क्योंकि ये सरासर मुदाखलत है। जिस समाज के ताल्लुक से वक्फ बोर्ड के हितों को सामने रखकर फैसला किया गया है, उस समाज की तरफ से किसी तरीके की कोई
درخواست نہیں دی گئی تھی سرکار کو کہ آپ ہمارے اتھان کے لیے وقف بورڈ میں ان تمام مدعوں کو شامل کیجیے. سراسر غیر انصافی اور ظلم اور بربریت کو سامنے رکھتے ہوئے اس طریقے کی باتیں پورے وقف بورڈ ترمیمی بل میں رکھی گئی ہیں. کچھ چیزیں جن پر فیصلہ دیا گیا ہے وہ یقیناً اطمینان بخش ہیں. اس کے بارے میں بھی تفصیل سے بات ہوئی ہے. جو مدعا بیسیکلی زیر بحث آیا گفتگو کے دوران وہ سب کے اجتماعی مشورے سے ہم لوگ الحمدللہ ملک کے تمام کونوں میں جہاں کہیں بھی ضرورت پڑتی ہے ہر طرح کی مدد کے لیے تیار رہتے ہیں. ہندوستان کے مسلم سماج نے ہمیشہ ضرورت مندوں کی، پچھڑوں کی، شوشتوں کی، ونچتوں کا ساتھ بھی دیا ہے اور مدد بھی کی ہے. اور حالیہ الہ آباد کے جو مہاکنبھ میں بھگدڑ مچی اس میں جو پریشانیاں آئیں اس وقت بھی ہم نے اپنی مسجدوں، مقبروں، خانقاہوں کے دروازے کھول کر ہر طرح کی مدد کی. کہیں بھوکمپ آیا ہے اس میں بھی ہم بھوکمپ گجرات جیسے ماحول میں ہم نے ہر طرح سے ہیلپ کی تھی. اور ابھی حال میں جو باڑھ سے تباہی مچی ہے پنجاب میں اس میں بھی مسلم سماج نے ہر طرف سے اپنی اور سے سمبھو مدد کرنے کا پریاس کیا ہے. مسجدوں کا مسئلہ ہو، مدرسوں کا مسئلہ ہو، قوم کے سبھی ذمہ داران مل کر کے الحمدللہ اپنے بچوں کو تعلیم کے لیے آگے پلان بنا رہے ہیں. لیکن ہمارے ساتھ ایک دشواری یہ ہے کہ اتنی بڑی آبادی 25 سے 30 ہزار لگ بھگ لوگ نائی کی تھڑی میں رہتے ہیں. 20-25 کالونیاں بن چکی ہیں، 25 سے 30 مسجدیں بن چکی ہیں، مدرسے بھی لگ بھگ 15 سے 20 سنچالت ہیں، اسکول بھی 40-50 سنچالت ہیں. لیکن پتہ نہیں کیوں اس طرف توجہ دی تو گئی لیکن یہ مسئلہ حل نہیں ہو سکا. سرکار نے زمین بھی دی تو دوسری سرکار نے آ کر کے اس پر کہیں کوئی فیصلہ نہیں کر پائی. اب ہم لوگوں کو میرا خیال ہے اجتماعی طور سے یہ طے کرنا چاہیے کہ کیسے قبرستان کی زمین لی جائے اور اس پر ہم اپنے دفن کم سے کم جو میت ہے اس کو اپنے پاس دفنا سکیں. ایسا کیوں ہوتا ہے کہ اتنی بڑی آبادی، اتنے بڑے سرمایہ دار لوگ اپنے علاقے میں رہتے ہوئے بھی ہم ہر چیز کے لیے سرکار پر ہی نربھر رہتے ہیں. ہمارے اپنے لوگ بھی کچھ اگر خبر گیری کریں، کچھ اگر اس سلسلے میں پہل کریں تو بہت تھوڑی سی مدد سے بہت بڑا کام ہو سکتا ہے اور یہ ہم ہمیشہ کرتے رہے ہیں. اس کے لیے ائمہ کرام کو یہ ذمہ داری دی گئی ہے آج کی میٹنگ میں کہ وہ اپنی اپنی مسجدوں میں اس بابت ماحول بنا کر کے اعلانات کریں گے اور جلد ہی انشاءاللہ شہر کے ذمہ داروں کو بلا کر نائی کی تھڑی میں قبرستان کے لیے کیسے زمین مہیا کرائی جائے، سرکار سے کرائی جائے، وقف بورڈ سے کرائی جائے. اور اگر اس میں کسی طریقے کی دقتیں ہوں تو ہم خود اپنے تعاون سے ایک زمین لے کر کے اپنے مردوں کو اپنے پاس ہی دفن کر کے کم از کم ان کے پاس جا کے فاتحہ پڑھ سکیں، اس کا کوئی انتظام کر لیا جائے. اس وقت مجھے ایک بات یاد آتی ہے، کتنا ہے بد نصیب ظفر دفن کے لیے 2 گز زمین بھی مل نہ سکی کوئے یار میں. میں سمجھتا ہوں کہ اس طرف تمام لوگ توجہ دیں گے اور ائمہ کرام کو جو ذمہ داری دی گئی ہے اس پر دھیان دیں گے اور جلدی ہی جو ایک میٹنگ انشاءاللہ نائی کی تھڑی میں آیوجت کی جائے گی اس میں تمام لوگ شریک ہوں گے. بہت بہت شکریہ آپ تمام لوگوں کے تعاون کے خاطر. قبرستان کمیٹی نائی کی تھڑی جے پور، بہت شکریہ. تھینک یو.